बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल से आपको खुश आमदीद कहती हूँ। क्या लगता है ने सारी हकीकत वाज़ेह कर दी। आज अदालत में क्या हुआ, बच्ची ने बयान में क्या कुछ कहा, जज साहब ने ऐसा क्या कहा कि ज़हीर गैंग का मुंह ही बंद हो गया, उनकी बोलती ही बंद हो गई। ज़हीर के वकील की सिर तोड़ कोशिशें क्या लगता है कि आगे कैसे दम तोड़ गई। जानिए, ना जुनू रहा ना परी रही, ये सब कुछ आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में। सो वीडियो पूरी देखिएगा। जी हाँ जी, जैसा कि आज जुमा है और आज जुमे का मुबारक दिन है और हमें एक बहुत ही अहम जो खुशखबरी है वो मौसूल होती है मेहदी अली कासमी की जानिब से कि ज़हरा कासमी जो है अपने वालिदैन के हक़ में बयान दे देती है। जैसे कि हम काफ़ी दिनों से आपको बता ही रहे थे कि इंशाअल्लाह ताला बच्ची जो है वालिदैन के हक़ में ही बयान देगी, लेकिन कुछ ऐसी ख़बरें भी गर्म थी जिनकी वजह से काफ़ी परेशानी थी कि कोई जो है वो ऐसा वाक़या पेश ना आ जाए कि जिसके बाद जो है वो हम अफसोस कर सके, कोई ऐसा अफसोसनाक वाक़या जो वो पेश ना आ जाए। और अल्लाह का शुक्र है कि ऐसा कुछ भी देखने में नहीं आया और खुश असलूबी के साथ सारे मामला जो है वो तय हो गए। लेकिन आज अदालत में कुछ बहुत ही दिलचस्प चीज़ें जो है वो इस हवाले से हुई हैं। और पहले तो मैं आप सबको मुबारकबाद दूँ इस बात पर कि जो लोग चाहते थे कि बच्ची जो है वो कमसिन बच्ची जिसके साथ इस कदर जुल्म ज़्यादती और जबरन जो है वो उसको अपनी कैद में एक तरह से रखा गया था, वो आज जो है वो वालिदैन के पास वापस जा रही है और जाने में कामयाब हो गई है। तो उन सब लोगों को मेरी तरफ से मुबारकबाद। और इसके अलावा आज जो सब कुछ अदालत में हुआ वो बहुत ही ज़्यादा खुश आइंद है इस केस के हवाले से, और तभी ये जो खुश आइंद फ़ैसला है वो अदालत की तरफ से जारी किया गया है। और आपको बताती चलूँ कि जब ये सारे दलाइल जो हैं वो शुरू होते हैं तो जो जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत से ये दरख्वास्त जो वो पहले मुस्तरद हो चुकी थी, तो ज़हीर के वकील ने पहले आगे आकर यही कहा कि ये जो दरख्वास्त है वो जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत से जो है वो मुस्तरद हो चुकी है, तो यानी कि इस दरख्वास्त पर कोई भी फ़ैसला जो है वो ना सादर किया जाए। और लड़की की हवालगी की दरख्वास्त जो है उनका ये कहना था कि अब भी फैमिली कोर्ट में ज़ेरे इल्तवा है, जब तक फैमिली कोर्ट फ़ैसला ना करे सिंध हाई कोर्ट फ़ैसला नहीं कर सकती। यानी कि ये लोग बहुत ही ज़्यादा कोशिश कर रहे थे, इनकी हर तरह से कोशिश थी कि किसी भी तरीके से आज भी जो है ये दरख्वास्त जो है इस पर जज साहब फ़ैसला जो है वो सादर ना कर सके। लेकिन चूँकि बच्ची को बयान देने के लिए ही बुलवाया गया था, तो फिर बच्ची से अदालत ने बयान दिया और बच्ची जो है वो अपनी छोटी बहन के साथ अदालत में आई थी और अदालत ने इस पर इस्तफसार किया कि ये कौन है। तो ज़हरा कासमी ने बताया कि ये मेरी छोटी बहन है। तो अदालत ने कहा कि आप भी तो छोटी सी हैं। और उसके बाद अदालत ने उससे उसका नाम पूछा, ज़हरा कासमी से उसका नाम पूछा, तो उसने अपना नाम बताया। और उसके बाद अदालत ने पूछा कि आप पढ़ती हैं, तो उसने बताया कि कोरोना की वजह से मेरी पढ़ाई जो है वो रुक गई थी और मैं 7th क्लास में पढ़ती थी। उसके बाद अदालत ने उससे इस्तफसार किया, उससे पूछा कि जी आपके वालिदैन जो है वो आपकी कस्टडी लेना चाहते हैं, तो आप कहाँ जाना चाहती हैं। जिस पर ज़हरा कासमी ने वाज़ेह तौर पर कहा कि मैं मामा बाबा के साथ जाना चाहती हूँ। ये वो अल्फाज है जो कि वालिदैन तो काफ़ी अरसे से अपने कानों से सुन ही रहे थे, लेकिन कुछ लोग जो है वो उनको यकीन नहीं आ रहा था और वो इस बात पर बहुत ही ज़्यादा झूठी खबरें जो फैलाने पर लगे हुए थे। लेकिन आज बच्ची ने खुद अदालत में पेश होकर ये बयान दिया कि मैं मामा बाबा के साथ जाना चाहती हूँ। और उसके बाद जो है वो ज़हीर का वकील जो है वो हड़बड़ा गया और फ़ौरन ही उनकी तरफ से दलाइल शुरू हो गए कि जी ये ज़हीर है, ये उसका शरई शौहर है, और जो वो हमेशा से फजूल किस्म की कहानियाँ जो है वो करते आए हैं कि इसका शौहर है, ये इस तरह की बातें। तो उसके बाद जो अदालत ने जो उसके रिमार्क्स थे, जो अदालत ने कहा वो बहुत ही दिलचस्प बात है कि अदालत ने कहा कि जब बच्ची ही वालिदैन के साथ जाना चाहती है तो उससे क्यों रोका जाए। जस्टिस इकबाल कलहोड़ो ने बच्ची के उसके बाद ये इनके रिमार्क्स थे, उन्होंने यही कहा कि जब बच्ची ही अपने वालिदैन के पास वापस जाना चाहती है तो हम कौन होते हैं कि बच्ची को वालिदैन के पास वापस जाने से रोक सके। और उसके बाद ये बच्ची की जो सिक्योरिटी है उसको यकीनी बनाया जाए, ये जबरान नासिर की तरफ से जो है वो कहा गया, जिस पर अदालत ने बच्चे की सिक्योरिटी के लिए मेहदी अली कासमी से इस्तफसार किया कि आप क्या ज़मानत देंगे। और उसके बाद जो है वो वालिदा से अदालत ने कहा कि हम आपको बच्ची वापस दे रहे हैं, लेकिन आप पर बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी जो है वो आयद होती है और आपको बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा। और उसके बाद वालिदैन को अदालत ने कहा कि वो 10 लाख की गारंटी जमा करवाएँ और ये जो है वो 10 लाख के मचलके जो है वो जमा करवाने के बाद जो है वो इनको कस्टडी जो है वो इंटरिम कस्टडी
کسٹڈی ان کے حوالے کر دی جائے گی. اور یہ کسٹڈی جو ہے وہ آپ کو بتاتی چلوں کہ دوسری طرف سے کہا جا رہا ہے کہ یہ تو انٹرم کسٹڈی ہے, یعنی یہ صرف عبوری طور پر جو ہے وہ بچی کو حوالے کیا گیا ہے, اور تو مانگی ہی انٹرم کسٹڈی گئی تھی. یہ ایسی حوالگی نہیں ہے جو مکمل طور پر بچی کو جو ہے والدین کے حوالے کر دیا گیا ہے. بچی کے لیے جو ہے وہ انٹرم کسٹڈی اس لیے مانگی گئی تھی کہ کورٹ میں جب تک کیس چل رہا ہے تو والدین یہ چاہتے تھے کہ بچی سے ان کو جو ان کی ملاقاتیں ہیں وہ شیلٹر ہوم میں جا کر ان کو ملاقات نہ کرنی پڑے, بلکہ بچی جو ہے وہ واپس گھر آ جائے اور گھر میں رہے ان کے ساتھ, تاکہ جو کورٹ کی اس کے بعد جو ہیئرنگز ہیں, کورٹ کا جو سارا معاملات ہیں وہ سارے یوں ہی چلتے رہے, لیکن بچی جو ہے وہ گھر پر ہی رہے. تو آپ کو بتاتی چلوں کہ اس کے بعد جب تک ٹرائل جو ہے وہ چل رہا ہے تو بچی جو ہے وہ والدین کے پاس ہی رہے گی. اس کے علاوہ عدالت نے یہ بھی کہا کہ چائلڈ پروٹیکشن آفیسر اور ایک لیڈی پولیس آفیسر جو ہے وہ ہر ہفتے والدین بچی سے ملاقات کیا کریں گے اور اس کا حال احوال پوچھیں گے, یعنی اپنے والدین کے گھر واپس جا کر وہ خوش ہے, اس کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے, والدین کا رویہ اس کے ساتھ کیسا ہے. چونکہ آپ سب جانتے ہی ہیں کہ جب اس طرح کا کوئی معاملہ پیش آ جاتا ہے تو اس کے بعد جو فیملی ہوتی ہے وہ عموماً تو لڑکیوں کے ایکسیپٹ ہی نہیں کرتی, لیکن مہدی علی قاسمی وہ باپ ہے کہ جس نے اپنی بچی کا آخری دم تک آخری وقت تک جو ہے وہ ساتھ دیا ہے. اور آج ہم نے جیت اس وجہ سے مہدی علی قاسمی کی دیکھی ہے کیونکہ انہوں نے اس سارے معاملے پر گیو اپ نہیں کیا, اپنی بیٹی کو اس حال میں چھوڑ نہیں دیا. اور آج جو ہے وہ ایک جمعے کے دن ہمیں اب جو کہ مبارک دن ہے, تو آج ایک بہت ہی بڑی خوشخبری جو ہے وہ اسی حوالے سے نکل کر سامنے آتی ہے کہ ایک باپ جو ہے وہ اپنی بیٹی کے لیے کھڑا رہا ہے. اور اس کے حوالے سے جب چائلڈ پروٹیکشن سینٹر کے جو آفیسر ہیں اور لیڈی پولیس آفیسر جو ہیں وہ جب ہفتے کے دن ملاقات کیا کریں گے تو اس کے بعد ایک رپورٹ جو ہے وہ عدالت میں ٹرائل کورٹ میں جمع بھی کروائی جائے گی, اس حوالے سے کہ بچی اپنے والدین کے پاس واپس جا کر کیسا محسوس کر رہی ہے. اس کے علاوہ جی یہ جو پروسیجر ہے پورا حوالگی کا, یہ سارا ایک جو ہے وہ پورا ایک لائے عمل ہے, اس کو فالو کرنے کے بعد ہی جو ہے بچی انشاءاللہ شام تک کہا جا رہا ہے کہ والدین کے پاس جو ہے وہ پہنچ جائے گی. اس کے علاوہ جی یہ بھی استفسار کیا گیا تھا عدالت سے کہ اگر بچی جو ہے اس کو زیارتوں پر لے کر جانا چاہیں یا حج و عمرے پر بچی کو لے کر جانا چاہیں, تو عدالت نے کہا کہ آپ عدالتی اجازت نامے کے بغیر بچی کو ملک سے باہر نہیں لے کر جا سکتے, جو کہ دوسری طرف سے یہ بہت زیادہ اب ظاہری سی بات ہے کہ فیس سیونگ کرنی ہے, کچھ تو انہوں نے بھی کہنا ہے, تو اس وجہ سے وہ بہت ساری فضول باتیں جو ہے وہ اب کہنا شروع ہو چکے ہیں کہ بچی کے جو تاثرات تھے وہ کچھ اچھے نہیں تھے, وہ والدین کی طرف دیکھ نہیں رہی تھی. ابھی بھی ان کا یہی کہنا تھا, حالانکہ اس نے اپنے منہ سے یہ کہہ دیا کیا لگتا ہے. تو جب اس سے یہ کوسچن کیا گیا, یہ سوال کیا گیا کہ آپ والدین کے ساتھ خوش ہیں, جاتے ہوئے خوش ہیں, تو جب اس نے یہ کہہ دیا کہ کیا لگتا ہے, تو ہمیں خود سمجھ جانا چاہیے کہ ہمیں کیا لگ رہا ہے. بچی جو ہے حقیقتاً اپنے والدین کے ساتھ جاتے ہوئے انتہائی خوش تھی اور خوشی سے اس کے اور مہدی علی قاسمی کے آنسو جو ہے وہ چھلکتے ہوئے ہمیں دکھائی دے رہے تھے. تو آج جو ہے یہ ساری حقیقت حال جو ہے وہ واضح ہو چکی ہے, کس کا منہ کالا ہوا ہے اور کون جو تھا وہ جھوٹ بولتا رہا اور کون جو ہے وہ حق سچ پر مبنی جو ہے وہ رپورٹنگ کرتا رہا. اس حوالے سے جو ہے وہ بہت سارے اب جو دوسری طرف کے لوگ ہیں وہ فضول قسم کے باتیں جو ہیں وہ پھیلانا شروع ہو چکے ہیں, اور لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ بچی پہلے دن سے کس کے ساتھ جانا چاہتی تھی. اور ابھی بھی اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ظہیر گینگ کی طرف کے لوگ ہیں وہ اب سپریم کورٹ سے رجوع کریں گے. تو آگے دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے کیا ہوتا ہے, کیونکہ بچی جو ہے ابھی اپنے والدین کے پاس گئی ہے, لیکن یہ کیس ابھی ختم نہیں ہوا ہے, چونکہ ملزمان کو اب سزائیں بھی ملیں گی اور انشاءاللہ گرفتاریوں کا سلسلہ بھی بہت جلد عمل میں آئے. اور وہ جو لوگ کہہ رہے تھے کہ پری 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 کی رٹ لگائی ہوئی تھی, گردان لگائی ہوئی تھی, اور یہ کہتے تھے کہ جو پری ہے وہ ہر وقت ظہیر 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 کرتی رہتی ہے, تو آج جو ہے وہ نہ جنو رہا نہ پری رہی, اور وہ جو فضول کی باتیں تھیں وہ ساری جو ہے وہ اب دم توڑ چکی ہیں. کیونکہ کیا لگتا ہے کہ آگے تو اب آپ کو خود سوچنا چاہیے کہ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اگلی اپڈیٹس تک کے لیے اللہ حافظ.